जी अस्सलाम वालेकुम व्यूज, मैं हूं आपका दोस्त नदीम तुफैल और आज एक और मौजू और एक और मेहमान मेरे साथ। इससे पहले कि हम आज के मौजू की तरफ जाएं, मैं अपने चैनल देखने वालों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरी चैनल की वीडियो अच्छी लगती हैं, आप इनको शेयर करें और हाँ, हमारा चैनल जो है ना वो सब्सक्राइब करना मत भूलें। अब आते हैं आज के मौजू की तरफ। आज का जो हमारा मौजू है वो एक बहुत ही खास हमारे अपने दोस्तों के लिए जो कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में हैं, उनसे रिलेटेड है। पाकिस्तान में तकरीबन 49% लोग ज़राअत से वाबस्ता हैं। हमारे चारों सूबों पंजाब, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान में काश्तकारी का जो पेशा है वो हमारे दोस्तों ने जो इससे वाबस्ता हैं उसमें मुख्तलिफ किस्म की इजनास हैं, जिसमें चावल है, गन्ना है, गंदम है, सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं और साथ ये डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, डेयरी फार्मिंग वो भी ज़राअत से ही वाबस्ता है। हमारे कनाडा में भी जो अपना ज़राअत है उसमें भी हर सूबे की ज़राअत जो है ना वो मुख्तलिफ अजनास पर मुश्तमिल है। ईस्टर्न कनाडा से वेस्टर्न कनाडा तक जो एग्रीकल्चर, जो फार्मिंग है वो भी अच्छे तरीके से होती है और हर सूबे की अपनी अपनी एग्रीकल्चर अजनास पैदा की जाती हैं। इमिग्रेशन के हवाले से अभी तक जो ये सुनने में आता है कि जो पाकिस्तान से लोग कनाडा आते हैं तो उस हवाले से बातचीत होती है कि वो अपना स्किल बेस पे आते हैं या प्रोफेशनल जो भी उनका शोबा उस पे आते हैं, बिजनेस पर्पस के लिए आते हैं, विजिटर के आते हैं। हम हर किस्म की बातें सुनते हैं, मगर आज का जो मौजू और आज के जो हमारे गेस्ट हैं, हम मौजू में बात करेंगे कि पाकिस्तान से वो लोग जो काश्तकारी में, एग्रीकल्चर में दिलचस्पी रखते हैं, वो कनाडा कैसे आ सकते हैं। आज के हमारे पैनल के मेहमान जनाब अमीन नगानी साहब तज्जिया निगार हैं और इमिग्रेशन के हवाले से माशाल्लाह इनका बहुत नॉलेज है। जी अमीन भाई, आपको हम अपने प्रोग्राम यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं सर? मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करूंगा, आपने मुझे इनवाइट किया आपके प्रोग्राम में, और मैं बिल्कुल ठीक हूं सर, अल्हम्दुलिल्लाह। अमीन भाई? जो हमारा आज का मौजू है वो है कि पाकिस्तान से कनाडा के लिए इमिग्रेशन लेने के लिए एक ऐसा शोबा, एक ऐसी फील्ड जिसमें हमारे पाकिस्तान की 50% आबादी इस पेशे से वाबस्ता है। अगर वो लोग इसी पेशे को अपनाकर कनाडा में आना चाहें तो उसके लिए क्या रास्ते हैं, वो कैसे आ सकते हैं। आज हमने आपको तकलीफ दी है कि आप हमारे चैनल देखने वालों से इस मौजू पे बात करें। जी जरूर सर, मैं बिल्कुल। अमीर भाई, सबसे पहले ये बताइए कि ये फार्मिंग वीजा जो है वो होता क्या है। जी सर। सर, फार्मिंग वीजा बेसिकली दो तरह के होते हैं, एक सीजनल होता है और एक नॉन सीजनल होता है। सीजनल मतलब पर्टिकुलर सीजन के तहत जो है वीजे इशू किए जाते हैं, और वो जब सीजन खत्म हो जाता है तो वो वीजे की जो है एक्सपायरी वो हो जाती है। और जो नॉन सीजनल होता है वो पूरे साल के लिए होता है, और उसी कैटेगरी में जो है, जो एप्लीकेंट है या जो एम्प्लॉई है, वो यहाँ पर आकर और अपना काम करता है, और जब उसका पर्टिकुलर टाइम पीरियड कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद वो एलिजिबल हो जाता है अपने फर्दर यहाँ के जो प्रोसेस है इमिग्रेशन का, उसके लिए वो एलिजिबल हो जाता है। तो इस तरह की दो कैटेगरी होती है, एक सीजनल और एक नॉन सीजनल। तो ये जो ये सीजनल है, ये टेम्परेरी अपना वर्क वीजे में आता है या क्या, इसकी कैटेगरी क्या है इसकी? सर, कनाडा की गवर्नमेंट दो तरह के वीजा इशू करती है, एक इशू करती है जॉब ऑफर के तहत, और एक इशू करती है इमिग्रेशन के तहत। तो जो फार्मिंग जॉब ऑफर के तहत होती है, यहाँ पर जो लोग भी पाकिस्तान से या दुनिया भर से कहीं से भी वो अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो थ्रू ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं फार्मिंग वीजे के लिए, चाहे वो सीजनल वीजा हो चाहे नॉन सीजनल वीजा हो।
या कहीं से भी दुनिया भर से वो अप्लाई करना चाहते हैं तो वो इसी कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। वो दोनों कैटेगरी को बेस बना के अप्लाई कर सकते हैं और इनको सबसे पहले यहाँ पर अगर वो आना चाहते हैं तो उनको जॉब ऑफर इनके पास होनी चाहिए और जॉब ऑफर के तहत वो कनाडा में एंटर होते हैं। जॉब ऑफर लेने के लिए उनको ये जॉब ऑफर होती है फॉरेन वर्कर के तौर पे और ये LMIA बेस होती है। LMIA जो है कंपनी इश्यू करती है पर्टिकुलर कैंडिडेट को, जो एप्लीकेंट होता है उनको, और उसके बाद उसके तहत वो वीजे के लिए अप्लाई करते हैं और वो कनाडा में एंट्री करते हैं। उसके बाद पर्टिकुलर अपना जो टाइम पीरियड वो कंप्लीट करते हैं कनाडा में। 1 साल का टाइम होता है। 1 साल के बाद वो 1 साल या 1560 घंटे होते हैं टोटल। जी। उसके बाद फिर वो मजीद जो है इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो जाता है। तो अमीन भाई ये बताइएगा कि कौन से लोग इस वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं पाकिस्तान से कनाडा में काश्तकारी के लिए, एग्रीकल्चर फील्ड में कौन से लोग जो है ना वो अपना एलिजिबल हैं जो इस वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं? जी, नदीम भाई देखें कनाडा की जो वेबसाइट है उन्होंने वहाँ पर वैकेंसीज जो है वो दी हुई होती है। वैकेंसीज के ऊपर वहाँ पर मेंशन होता है कि उनको किस तरह का जो एप्लीकेंट वो चाहिए। बाज़ औक़ात इनकी एप्लीकेशन की जो रिक्वायरमेंट होती है उसमें एजुकेशन वगैरह भी उनको नहीं चाहिए होती है। बाज़ औक़ात वो कहता है कि हमें एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत नहीं है। अगर वो विदाउट एनी एक्सपीरियंस भी आना चाहता है तो उनको वेलकम करते हैं और उनको बाकायदा यहाँ पर आने के बाद ट्रेनिंग दी जाती है। जी। सिर्फ एक चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, वो उनको इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट होती है। ज़ाहिर है हम यहाँ पर कनाडा में इंग्लिश के बगैर हम किसी से बात नहीं कर सकते या फ्रेंच के बगैर हम या किसी से बात नहीं कर सकते। तो एटलीस्ट उनके पास इंग्लिश या फ्रेंच की जो है स्पीकिंग उनका जो हो टेस्ट उन्होंने क्लियर किया हुआ हो, उसके बाद वो अप्लाई कर सकते हैं। नहीं, बिल्कुल इस आप आगे जाके आपसे बात करेंगे। इस हवाले से भी बात करेंगे, उनकी अपना एलिजिबिलिटी के हवाले से भी बात करेंगे। पर बात ये है कि हमारे पाकिस्तान का और हमारे कनाडा का जो मौसम है वो बहुत मुख्तलिफ मौसम है। पाकिस्तान की काश्तकारी और कनाडा की काश्तकारी में फ़र्क है। कनाडा में किस किस्म की काश्तकारी की जाती है ताकि वो लोग इस बारे में इंटरेस्टेड हैं कि वो यहाँ आके इस किस्म की काश्तकारी कर सकते हैं? किस किस्म की फार्मिंग है कनाडा में? सर कनाडा में आपको पता है कि हम यहाँ पर दो तरह की चीजों को हैंडल कर रहे होते हैं। एक इंडोर फार्मिंग होती है कनाडा में और एक आउटडोर फार्मिंग होती है। इंडोर फार्मिंग जो है अमूमन जब मौसम यहाँ पर सर्द हो जाता है, ठंडा मौसम हो जाता है, तो उस वक्त हम प्रीफर करते हैं इंडोर फार्मिंग को। या अगर मौसम अगर मतलब गर्मी होती है तो भी इंडोर फार्मिंग चल रही होती है, वो 12 महीने पूरा चलती है। लेकिन जो आउटडोर फार्मिंग है वो यहाँ पर्टिकुलर सिर्फ और सिर्फ 4 से 5 महीने, बहुत ज्यादा हो तो 6 महीने के लिए होती है। और ये महीने होते हैं, एक तो स्प्रिंग और फिर एक ये सीजन होता है स्प्रिंग का और एक समर का सीजन होता है। इसमें मतलब 2 तरीके से इस तरीके एक इंडोर फार्मिंग होती है और एक आउटडोर फार्मिंग होती है। और इसमें फिर हर तरह की यहाँ पर कनाडा में हर तरह की क्रॉप को जो है वो काश्त करते हैं। इसमें मतलब हम किसी भी कैटेगरी को या किसी भी फ्रूट्स को हम यहाँ पर फोकस कर सकते हैं। कनाडा में हर तरह का फ्रूट काश्त किया जाता है, हर तरह की सब्जी काश्त की जाती है और इसी तरीके से ये लोग कुछ चीजों को आउटडोर करते हैं और कुछ चीजों को इंडोर करते हैं। जी। अमीन भाई, ज़ाहिर बात है कि कनाडा का जो इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है और चाहे वो अपना विजिट वीज़ा हो, चाहे बिज़नेस हो या फैमिली क्लास हो, तो उसमें किसी कैटेगरीज़ हैं और उसके प्रोसेस हैं। ये जो काश्तकारी का जो है शोबा, जो फ़ील्ड है, अगर हमारे कोई दोस्त पाकिस्तान से कनाडा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं एज़ ए फार्मर, तो उनके लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं? जैसा कि आइल्स वगैरह का सिलसिला वो उनको करना यानी कि अपना है ज़रूरी है या उसमें क्या प्रोसेस है उसका? जी, सर देखें अगर कोई भी फार्मिंग वीज़े के लिए पाकिस्तान से अप्लाई करना चाहता है या दुनिया भर से कहीं से भी वो अप्लाई करना चाहता है, तो क्योंकि हमारे प्रोग्राम वर्ल्ड वाइड लोग देखेंगे तो सबके लिए ये प्रोग्राम हम मतलब फोकस कर रहे हैं, खासतौर हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए। जी। जी, एजुकेशन का मैंने आपको बताया कि एजुकेशन की जो रिक्वायरमेंट होती है वो कंपनी के ऊपर होती है। वो कंपनी अगर आपको विदाउट एजुकेशन भी एक्सेप्ट करना चाहे तो वो एक्सेप्ट कर सकती है। तो विदाउट एक्सपीरियंस आपको एक्सेप्ट करना चाहे तो वो एक्सेप्ट कर सकती है।
यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक मेन रिक्वायरमेंट होती है, वो इंग्लिश लैंग्वेज का कोर्स या उसको फ्रेंच आनी चाहिए। इसके अलावा किसी किस्म की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। अमीन भाई और वो सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, मैं यही कहीं सवाल ये भूल ना जाऊं। इंग्लिश और फ्रेंच इसका ताल्लुक पूरे कनाडा से है, या ये सिर्फ क्वेबेक के लिए है कि फ्रेंच आपको आनी चाहिए अगर आपने इमिग्रेशन लेनी है? अगर हमारा कोई दोस्त ये पाकिस्तान से अल्बर्टा में, सस्कैचुअन में, मैनिटोबा जो कि एग्रीकल्चर के बहुत बड़े सूबे हैं जैसे कि अपना बीसी या ब्रिटिश कोलंबिया, यहाँ आने के लिए भी आपको फ्रेंच आने चाहिए? सर दोनों में से एक लैंग्वेज आनी चाहिए। अच्छा। मतलब आप जी, मतलब दोनों आने की जरूरत नहीं है। इंग्लिश अगर आती है, क्योंकि हम पाकिस्तानियों के लिए तो इंग्लिश भी बहुत है। जी। फ्रेंच का तो लर्निंग करना काफी मुश्किल होता है, लेकिन अगर आपके पास फ्रेंच होती है तो उसमें आपको थोड़ा सा एडवांटेज ज्यादा दिया जाता है फ्रेंच की वजह से। लेकिन इंग्लिश की रिक्वायरमेंट तो मस्ट है, यानी कि आपको आयल्स करना पड़ता है? लाजमी है सर। उसके बगैर जो है मुश्किल है, वो वीजा नहीं इशू होता। अच्छा अमीन भाई, अगर हमारे कोई दोस्त इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जाहिर बात है उनको इन जॉब लेटर की जरूरत होती है, किस कंपनी से जाकर उन्होंने ज्वाइन करने हैं, तो उसका क्या प्रोसेस है? वो कैसे इसको सर्च अराउंड कर सकते हैं अपने जॉब बैंक के अंदर से कि यहाँ फार्मर्स की जरूरत है? सर कनाडा का जो सिस्टम है, इमिग्रेशन सिस्टम या जॉब के हवाले से सिस्टम, जी। बहुत ही क्लियर उन्होंने हर चीज अपनी वेबसाइट के ऊपर मेंशन की है। कनाडा की जो वेबसाइट है सर, canada.ca, इसके ऊपर उन्होंने हर तरह की इंफॉर्मेशन को पुट कर दिया है। और जो लोग भी ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, वहां पर उन्होंने अपना एक जॉब बैंक कनाडा के नाम से एक पोर्टल रखा हुआ है, जहां पर आप जॉब्स जो है वो फाइंड कर सकते हैं। और वहां पर फार्मिंग की जॉब के अलावा हर तरह की जॉब अवेलेबल है। सिर्फ वहां पर एक चीज को थोड़ा सा समझ के अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपके जो चांसेस है वो ज्यादा बेहतर हो सकते हैं। सिर्फ एक चीज को वहां फोकस ये करना होता है। वो लोग मेंशन करते हैं कि जो अप्लाई कर रहा है वो कनाडा के अंदर इन है। जी। देखिए नदीम भाई, बाज़ औक़ात कुछ चीजें ऐसी होती है जिसको अगर वो टेक्निकली समझ कर अप्लाई करे तो वो आपका इंटरव्यू कर सकता है। जी। जब आप अप्लाई करते हैं एम्प्लॉय को, आप ये बेस बताते हैं कि आपके पास पर्टिकुलर एक्सपीरियंस है या आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, और आपकी जो लैंग्वेज स्किल उनके जो मयार है रिक्वायरमेंट के हिसाब से मीट करती है, या जो भी उन्होंने कैटेगरी फिक्स की उसके हिसाब से मीट करती है, तो उनको सिर्फ एक उनको वो कह दें, उनसे रिक्वेस्ट कर ले कि आप मेरा इंटरव्यू कर ले स्काइप पे कर ले, या किसी भी थ्रू मीडिया, सोशल मीडिया के थ्रू वो इंटरव्यू कर ले। और इंटरव्यू में जब एम्प्लॉयर आपके साथ बातचीत करने के बाद सेटिस्फाई हो जाता है, तो आपको वो LMIA इशू कर देता है। तो उसके लिए अब जरूरी नहीं है कि आप पाकिस्तान में हो या कनाडा में हो, सिर्फ आपको हिम्मत करके उससे बात करने की जरूरत है। और मैंने बहुत सारे केस देखे हैं इस जिस तरीके से लोगों ने अपनी जॉब हासिल की। जी। जी। अमीन भाई, प्लीज ये भी बताइएगा कि यहाँ गवर्नमेंट ऑफ कनाडा का ये फार्मिंग की इमिग्रेशन के लिए कोई अपना पायलट प्रोग्राम है कोई ऐसा, और कौन से सूबों के लिए इन्होंने बनाए हुए हैं कोई? सर इन्होंने अभी 2 महीने पहले एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है एग्री फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोग्राम। जी। और ये प्रोग्राम उन्होंने 3 साल के लिए लॉन्च किया है। मई 2020 के अंदर उन्होंने लॉन्च किया ये प्रोग्राम। ओ। और ये प्रोग्राम 3 साल तक चलेगा। ये मई 2023 तक ये चलेगा। और हर साल ये इस पायलट प्रोग्राम के अंदर 2750 लोगों को इमिग्रेशन देंगे। जितने भी लोग यहाँ पर फार्मिंग के हवाले से, या सीजनल जॉब हो या नॉन सीजनल जॉब हो, उसके जी। हवाले से जो भी यहाँ पर काम करेंगे, और उनका 1 साल कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पर, 1 साल के अंदर उनको 1560 आवर्स का जॉब एक्सपीरियंस हो जाएगा। इसके बाद वो एलिजिबल हो जाएंगे अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर इनको IELTS की रिक्वायरमेंट भी मिनिमम उन्होंने बताई हुई है, वो CLB 4 है। CLB 4 अगर वो ले लेते हैं तो इजीली वो इस प्रोग्राम के तहत अपने आप को एनरोल कर लेते हैं, और इनका जो प्रोसेस है वो 6 मंथ के अंदर इनको इमिग्रेशन मिल सकती है। अमीन भाई, मेरा अगला सवाल है कि मैं ये पूछना चाहूंगा पाकिस्तान के उन लोगों के लिए
ظاہری بات ہے ہر کسی کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ وہ پاکستان سے اب ہجرت کر کے اپنے روزگار کے لیے کینیڈا میں جا رہا ہے، جی تو اس کی سیلری کیا ہوگی، اس کی تنخواہ کیا ہوگی. میں یہ نہیں بتا رہا کہ ایگزیکٹ فگر کیا ہیں. ایوریجلی پاکستان سے اگر کوئی بندہ یہ فارمنگ ویزے پہ آتا ہے تو ایوریج وہ کتنے پیسے کما سکتا ہے کینیڈا میں آ کے، اگر اس کو جاب مل جاتی ہے، سارا پروسیس وہ کر لیتا ہے اور اس کو چاہے ٹیمپریری ویزا مل جاتا ہے چاہے پرماننٹ مل جاتا ہے یہاں سے، یا اپنا کانٹریکٹ کا ویزا 2 سال کا یا 3 سال کا یا جو بھی ہے، تو وہ کتنے پیسے جو ہے نا وہ کما سکتا ہے یہاں کے؟ جی منیمم پر ویک جو ہے یہاں پر ایک جو بھی ایپلیکینٹ یہاں آئے گا، جو بھی امپلائی یہاں کینیڈا میں آئے گا، اس کو وہ کمپنی جو ہے منیمم 30 آورس پر ویک دیتی ہے منیمم، اور یہ میکسیمم جو ہے 60 بھی ہو سکتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے وہ آپ کی کمپنی کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. ان کے پاس اگر کام زیادہ ہے تو وہ پھر آپ کو کام زیادہ مطلب دے دیں گے، اور اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں. اب اگر ہم فار ایگزامپل پر ویک جو نارمل یہاں پر کام چل رہا ہوتا ہے 40 آورز یہاں پر لوگ جو ہے عموماً پر ویک کام کر رہے ہوتے ہیں، 5 دن کام کرتے ہیں 8 گھنٹے کے حساب سے. اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کریں تو ہر پروونس نے سر اپنا اسٹینڈرڈ رکھا ہوا ہے منیمم جاب کا، منیمم ویجز ریٹ رکھا ہوا ہے. جیسے ہم لوگ یہاں پر ہے البرٹا کے اندر منیمم ویجز جو ہے وہ $15 پر آور ہے. جی جی. اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں 40 آورز پر ویک کے ساتھ اور اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں ایک پورے مہینے کے اندر، تو یہ آلموسٹ ٹیکس کاٹنے کے بعد آپ کے پاس جو نیٹ آپ کے اکاؤنٹ میں جو پیسے ٹرانسفر ہوتے ہیں 2100 کینیڈین ڈالر تک ٹرانسفر ہوتے ہیں سر آپ کے اکاؤنٹ میں، 40 آورز پورا ویک اگر وہ کام کرتے ہیں تو ایک مہینے میں. جی جی. اور اسے اور ایک سوال ریلیٹڈ ہے، شاید آپ اس کا تھوڑا بہت پہلے بتا بھی گئے ہیں، کہ جو ایگری فوڈ جو اپنا پائلٹ پروگرام ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ سر اس میں میں نے جیسے تھوڑا سا پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ان کی کچھ ریکوائرمنٹ ہے، اگر وہ ریکوائرمنٹ کو میٹ کر لے تو ویزا جو ہے وہ ایزیلی ہو جاتا ہے. جو یہ پائلٹ پروگرام امیگریشن کا جو ہے یہ پرماننٹ ریزیڈنسی کا پروگرام ہے، اور اس کے اندر وہ کینڈیڈیٹ جو ہے ایزیلی اپنے آپ کو مطلب اس کو آئی ٹی ایشو ہو جائے گا. جی. اس میں سب سے پہلی جو ریکوائرمنٹ میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ اس کے بعد منیمم 1 سال کا ایکسپیرینس ہو، 1560 گھنٹے اس نے کینیڈا کے اندر کام کیا ہوا ہو تو وہ ایک اس کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کو مطلب میٹ کر لیتا ہے. سیکنڈ جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے پاس ویلڈ جاب آفر یا LMIA ہونا چاہیے جب وہ امیگریشن کے لیے اپلائی کرتا ہے. جو تیسری ریکوائرمنٹ ہے میں نے آپ کو بتایا آئلٹس اس کا جو ہے نا CLB-4 ہونا چاہیے. CLB-4 کیا ہوتا ہے؟ لسننگ جو ہے آپ کی 4.5 بینڈ ہونا چاہیے، جی. آپ کا رائٹنگ 4 بینڈ ہونا چاہیے، آپ کا اسپیکنگ جو ہے وہ 4 بینڈ ہونا چاہیے، اور ریڈنگ آپ کا 3.5 بینڈ ہونا چاہیے. تو یہ سب ملا کے جو ہے 4 آپ کا CLB بن جاتا ہے. اور اس میں ایک اور جو ان کو ریکوائرمنٹ ہے وہ ان کو شو منی کرنی ہوتی ہے کہ فنڈز آپ کے پاس اتنے اویلیبل ہے کہ آپ یہاں کینیڈا کی امیگریشن حاصل کر سکیں. تو پر ایپلیکینٹ اگر آپ سنگل ہے تو اس کو 12,900 کینیڈین ڈالر اس کے پاس شو منی ہونا چاہیے امیگریشن کے وقت جب وہ اپلائی کرتا ہے. کتنے مین بھائی کتنے پیسے ہونے چاہیے؟ 12,900 12,900 کینیڈین ڈالر اس کے بینک اکاؤنٹ میں ہونے بینک چاہیے اکاؤنٹ ہونے تاکہ چاہیے. وہ شو منی ہونی چاہیے. صحیح صحیح. امین بھائی اس کو اپلائی آن لائن کرتے ہیں یا آن لائن کیسے کیا جاتا ہے اس کو اپلائی اگر کسی نے کرنا ہو تو؟ جی اس کا سمپل طریقہ ہے آن لائن اپلائی کرنے کے لیے. کینیڈا نے اپنی ویب سائٹ cic.gc.ca پہ اس کا پورٹل بنایا ہوا ہے، اور آپ وہاں جا کے جو ہے خود سے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ خود سے اپلائی کرنے میں آپ کو کوئی پرابلم ہوتی ہے آپ اپنے کسی فرینڈس یا فیملی کے تھرو بھی اپلائی کر سکتے ہیں، مطلب آپ سارے ڈاکومنٹس وغیرہ ان کے سامنے بیٹھ کے فل کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کسی RCIC سرٹیفائڈ جو امیگریشن کنسلٹنٹ ہے آپ ان کے تھرو بھی یہ کام کروا سکتے ہیں. جو دوست ہمارا یہ آج کا پروگرام دیکھ رہے ہیں میں ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ اس ویڈیو کے نیچے
میں وہ سارے لنک جو ہے نا وہ پوسٹ کروں گا تاکہ جو بات آپ سننے میں کہیں مس کر گئے ہیں یا آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو امین بھائی کی رہنمائی میں وہ سارے لنک اس ویڈیو کے نیچے پوسٹ کروں گا اور آپ ان لنکس پہ جا کر تو آپ اور بھی جو ہے نا وہ معلومات لے سکتے ہیں. امین بھائی, کینیڈا کے کون سے صوبے میں یہ فارمنگ کی جو جابز ہیں, نوکریاں ہیں, وہ زیادہ جو ہے نا اپنا ملنے کے چانس ہے کہ جو ہمارے دوست یہاں کینیڈا میں آنا چاہتے ہیں ایز اے فارمر, تو وہ کس صوبے کو فوکس کریں کہ جہاں ان کے زیادہ چانسز ہیں؟ سر جو جاب بینک کینیڈا ہے اس میں پورے کینیڈا سے جتنی بھی جابس نکلتی ہے وہ وہاں پر پٹ کرتے ہیں. وہاں پر صرف ایک چیز کو دیکھنا ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کمپنی کے لیے اپلائی کرتے ہیں وہاں پر اس کمپنی کے نام کے آگے ایک ویریفائڈ لکھا ہوا ہوگا. جی ویریفائڈ کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو امپلائر آپ کو جاب دے رہا ہے وہ جی ایتھینٹک ہے, آپ اس میں اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں آئے گا. بس جی ایک چیز کو اس کو فوکس کر لیں, اس کا خیال کر لیں. اور کینیڈا کے ہر پروونس سے اس طرح کی جابس نکلتی ہے فارمنگ کے لیے. جی خاص طور پر میں برٹش کولمبیا کو جو ہے وہ فوکس کر, جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں ان سے میں یہ بات کروں گا کہ وہ اس پروونس کو فوکس کریں کیونکہ وہاں پر بنسبت دوسرے پروونس کے بالکل. ویدر جو ہے وہ بہتر ہے. ہاں. اس وجہ سے میں تھوڑا سا ان سے مطلب یہ کروں گا کہ اگر برٹش کولمبیا, اگر اس کے علاوہ برٹش کولمبیا میں اگر ان کو نہیں ملتی اور کسی بھی پروونس میں ان کو جاب بینک کینیڈا میں جاب ملتی ہے اور اگر اس کو سرچ کر کے اور اپلائی کرتے ہیں تو بھی بہت اچھا ہے سر. پورا کینیڈا اوپن ہے سب کے لیے. امین بھائی, اس سے ایک لیول ہم اوپر آتے ہیں. ہمارے جی کچھ سر. ایسے دوست بھی ہیں جو کینیڈا میں فارمنگ کا بزنس کرنا چاہتے ہیں. ماشاءاللہ پاکستان میں ویل سیٹلڈ ہیں, مگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ کینیڈا میں اپنا ایگریکلچر فارم جو ہے نا وہ خریدیں. تو کینیڈا میں ایگریکلچر فارم خریدنے کا کیا طریقہ کار ہے, وہ کیسے خرید سکتے ہیں اور اسی بزنس کی بیس پہ وہ اپنی امیگریشن کیسے لے سکتے ہیں, ذرا مختصر بتائیے گا پلیز. سر جو بزنس امیگریشن یا انٹرپرینیورشپ جو ہے امیگریشن, اس میں انہوں نے کچھ کیٹیگریز رکھی ہوئی ہے اور تقریباً ہر پروونس ہی اس کو فالو کر رہا ہے اور ہر پروونس نے اپنی اپنی ریکوائرمنٹ الگ الگ بتائی ہوئی ہے. میں جنرل آپ کو ویو بتا دیتا ہوں, ایک ویو دے دیتا ہوں. جی اگر آپ واقعی بزنس کے لیے کینیڈا آنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو ویزا پروسیس ہے وہ اچھے طریقے سے مطلب سیٹل ہو اور کینیڈا کی جو گورنمنٹ ہے وہ آپ کو پرٹیکولر 6 مہینے کے اندر اندر آئی ٹی ایشو کر دے اور آپ کینیڈا میں ان ہو جائے, تو اس جی کے لیے آپ کے پاس پروف آف فنڈ جو آپ کے پاس آپ شو کرنا چاہتے ہیں, جو بزنس کرنا چاہتے ہیں کینیڈا میں, وہ آپ کے پاس لازمی اگر 5 لاکھ کینیڈین ڈالر تک ہے تو آپ کا کام آلموسٹ جو ہے 80% آپ کا کام ہو جاتا ہے. اس کے بعد سر جو بزنس وہ پاکستان میں کر رہے ہیں, چاہے وہ فارمنگ کر رہے ہیں, چاہے وہ کسی بھی طرح کا کوئی بزنس کر رہے ہیں اور یہاں پر کسی بھی بزنس کیٹیگری کے لیے آنا چاہتے ہیں, میں فارمنگ کے علاوہ بھی بتا رہا ہوں, جی تو وہ اپنے بزنس کی ویلیویشن کروا لیں. ویلیویشن کرنے کا کیا طریقہ کار ہوگا میں آپ کو سر بتا دوں گا, تو آپ اپنے لنک کے ساتھ بتا دیجیے گا. بالکل تو بالکل. وہ ان کمپنیز کے ساتھ وہ اپنا کنیکٹ کر کے ان کمپنیوں کو اپنا بزنس کے بارے میں بتائیں گے کہ وہ کمپنی جو ہے ان کے بزنس کو چیک کرے گی. چیک کرنے کے بعد ایک ویلیویشن رپورٹ بنائے گی اور وہ ویلیویشن رپورٹ جو ہے وہ جب بزنس امیگریشن کے لیے اپلائی کریں گے تو اس کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے, تاکہ کینیڈا کی گورنمنٹ کو پتا چل جائے کہ یہ جو کینڈیڈیٹ یا اپلیکینٹ ہے وہ اپلائی کر رہا ہے وہ آلریڈی بزنس کر رہا ہے پاکستان میں یا جہاں بھی ہے وہ, اور وہ آلریڈی بزنس کر رہا ہے, اس کا پروف یہ ہے. اور اس کے بعد جو فنڈز ہے وہ کینیڈا میں انویسٹ کرنا چاہتا ہے, اس کا پروف یہ ہے. یہ 2-3 چیزیں جب اس کی اسٹرانگ ہو جائے گی تو کینیڈا کی گورنمنٹ جو ہے آپ کو امیگریشن بزنس کے لیے جو ہے وہ کوالیفائی کر دیتی ہے. امین بھائی, آج کی جو ہماری گفتگو ہے اس حوالے سے ہم نے بات جو ہے نا وہ کی یہ فارمنگ کے حوالے سے. ایسی کوئی بات جو میں نے مس کر دی ہو, آپ سے نہ پوچھ سکا ہوں, اور وہ ہمارے دیکھنے والے جو فارمنگ کی ویزا پہ کینیڈا آنا چاہتے ہیں ان کے لیے مفید ثابت ہو, تو آپ پلیز اگر ایڈ کرنا چاہیں اس میں کچھ مزید. سر فارمنگ کے لیے جب ہم اپلائی کرتے ہیں تو ہمیں ایک چیز کا بس خیال رکھنا ہے کہ فارمنگ کے لیے پوری دنیا سے لوگ اپلائی کرتے ہیں. جی
تو یہ ایک تھوڑا سا بس ایک ایشو یہاں آتا ہے کہ آپ کو صبر کے ساتھ اپلائی کرنا ہوگا اور کنسسٹنسی کے ساتھ آپ کو اپلائی کرنا ہوگا. صبر اور کنسسٹنسی کے ساتھ جب آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو لازمی اس کا رزلٹ ملے گا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایک دفعہ اپلائی کیا, 2 دفعہ اپلائی کیا, 3 دفعہ اپلائی کیا, اس کے بعد دل برداشتہ ہو جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں یار جاب ہی نہیں ملتی. تو جاب اس طرح سے نہیں ملے گی کیونکہ پوری دنیا سے لوگ یہاں اپلائی کر رہے ہیں کینیڈا میں. تو آپ کو جب کوئی چیز حاصل کرنی ہے تو آپ کو مسلسل اس کے اوپر کام کرنا ہے. جب آپ کنٹینیو اس کے اوپر کام کریں گے تو لازمی آپ کو کامیابی ملے گی. تو یہ چیز کا بس ایک ہے کہ صبر کے ساتھ کینیڈا کا جو بھی کام آپ کریں گے نا آپ کو تھوڑا سا صبر کے ساتھ کرنا ہوگا. صبر ہے تو آپ کو کینیڈا کا ویزا ہر صورت میں لگ جائے گا. جی ویورز، آج کے ہمارے مہمان جو کہ ماشاءاللہ امیگریشن کے حوالے سے ایک وسیع نالج رکھتے ہیں، امین نگانی صاحب، اور ہم وقتاً فوقتاً امین بھائی کو یہ تکلیف دیتے رہیں گے. ویسے تو یہ ماشاءاللہ اینکر ہیں، ان کا اپنا یوٹیوب چینل ہے اور یہ اپنا مختلف موضوعات پر جو ہے نا پروگرام بھی کرتے رہتے ہیں، مگر یہ میرے فیورٹ ہیں امیگریشن کے حوالے سے. مجھے جب بھی قرآن مائی کی ضرورت ہوتی ہے میں امین بھائی سے مشورہ لیتا ہوں کہ امین بھائی اس کو کیسے کرنا چاہیے. تو امین بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. اور آخر میں آپ ہمارے چینل کو دیکھنے والوں کو کیا آپ جو ہے نا آخری پیغام دینا چاہیں گے آج کے ٹاپک کے حوالے سے؟ اور انشاءاللہ ہم اس کے بعد بھی اور پروگرام کریں گے، اسی موضوع پہ کریں گے، مگر آج ابھی تک جتنی ہماری گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے آپ اس کو جو ہے نا ریپ اپ کریں پلیز. سر میں جو ہمارے ویورز ہیں جو دیکھ رہے ہیں ہمیں، میں ان سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا جو ڈریم ہے اس ڈریم کو فالو کریں. اس ڈریم کے لیے آپ کوشش کرتے رہیں. ڈریم جو ہے آپ کا 100% سکسیس حاصل کرے گا. جہاں آپ کوشش ختم کر دیتے تھے ہو سکتا ہے وہی ایک پوائنٹ تھا جہاں آپ کو کامیابی ملتی. آپ نے فورگیو نہیں کرنا کسی بھی چیز کو، آپ نے لگے رہنا ہے اپنی کوشش کے اندر، اپنے جستجو کے اندر، اور ٹارگٹ آپ نے یہی بنانا ہے کہ مجھے یہ چیز چاہیے ہی چاہیے. جب آپ اس چیز کو فوکس کر لیں گے تو وہ آپ حاصل کر لیں گے، لازمی 100% آپ حاصل کر لیں گے. جی امین بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ویئرز یہ تھا آج کا ہمارا موضوع کہ پاکستان سے یا دنیا بھر سے فارمنگ کے ویزا کے لیے کینیڈا میں کیسے آیا جاتا ہے یا آیا جا سکتا ہے یا ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے، جاب حاصل کی جا سکتی ہے. میرے خیال میں امین بھائی نے ہمیں جو ہے نا میکسیمم سے میکسیمم جو ہے نا انفارمیشن وہ جو ہے نا آج دی ہے. اور ساتھ ساتھ جو آج کی گفتگو کے دوران جو لنکس ہیں جن کی آپ کو ضرورت ہوگی اپلائی کرنے کے لیے، وہ بھی اس ویڈیو کے نیچے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. اور انشاءاللہ تعالی آپ سے ایسے ہی دلچسپ موضوعات پر گفتگو ہوتی رہے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اور ہاں، اجازت لینے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. بہت شکریہ، ملیں گے بہت جلد. اللہ حافظ.